ابتدا ہے रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों में छुपे राज खूब जानता है। तमाम देखने और सुनने वालों को अब की मेज़बान कन्वल चौधरी का सलाम। जैसा कि अब जानते हैं कि मुहर्रम और हराम के हवाले से खुसूसी नशरियात का सिलसिला जारी है। आज से मोहतरमा खानम ज़किया बतूल साहिबा रोज़ाना मजलिस पढ़ेंगी। आइए सुनते हैं दो मुहर्रम और हराम मजलिस अज़ा मोहतरम खानम ज़किया बतूल साहिबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लिल मुअमिनीन वल मुअमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अल-अहयाइ मिनहुम वल अमवात। ताबिअ बैनना व बैनहुम बिल खैरात इन्नका मुजीबुद दअवात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। सलावत अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला युहसी निअमहुल आद्दून व ला युअद्दी हक़्क़हुल मुज्तहिदून। الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود. فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته. الصلاة والسلام على المهيمن على رسله والخاتم لأوصيائه والشافع إليه والمكين لديه والمطاع في ملكوته الأحمد من الأوصاف الأبي القاسم محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله في أرض روحي وأرواحنا الفداء. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد اللهم صل على محمد وأجل فرجهم۔ परवरदिगार आलम ने एक वादा अपना हतमी रखा है कि हक ने आकर रहना है और बातिल ने बिल आखिरा खत्म होकर नीस्ती पर चले जाना है। और अल्लाह ने जो सबसे बड़ा मारिका हक और बातिल का ऐसा सजाया कि जिसमें बातिल आज तक सरनिगू है और हक चाहे जितना ही तन्हा क्यों ना कर दिया जाए सरबुलंद और सबसे ज्यादा रफी है। हम बतौरे अज़ादार, हम बतौरे शिया, हम बतौरे हुसैनी जानते हैं कि जब हम सैयद शुहदा के हुजूर हाजिर होते हैं नज़दीक से या दूर से, जब उनकी ज़ियारत करते हैं तो उस ज़ियारत नामे में एक एतराफ़ है, एक गवाही है जो हम हमेशा हर इमाम की और बिलखुसूस इमाम हुसैन सैयद शुहदा की ज़रूर देते हैं और कहते हैं अशहदु अन्नका क़द अक़मतस्सलात व आतैतज़्ज़कात व अमरत बिल मारूफ व नहैत अनिल अम्र। ना कि हम कहते हैं अशहदु अन्नक, हम गवाही देते हैं कि बेशक आपने नमाज कायम की, आपने ज़कात अदा किया, आपने अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर किया। ये जो गवाही हम हमेशा सैयद शुहदा के मरकत पर या दूर या नज़दीक से देते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हम इस बात का एतराफ़ करते हैं कि आज अगर नमाज है, आज अगर रोज़ा है, आज अगर ज़कात है, आज अगर कोई मारूफ यानी नेकी मौजूद है और मुनकर अगर रुका हुआ है तो वो आपकी बदौलत है। अगर आप ना होते तो ना नमाज होता, ना रोज़ा होता, ना ज़कात होता, ना अम्र बिल मारूफ होता, ना कोई नेकी का नामो निशान होता और ना ही कोई बुराई को जान सकता। लोग जो हैं वो ऐसे रेवड़ की मानंद होते। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि बगैर हादी के कौम मिल्लत ऐसे ही है जैसे बगैर चरवाहे के बहुत सारे मवेशी चाहे कितने ही खूबसूरत बाग में छोड़ दिए जाएं वो कभी भी मालिक के पास पलट कर नहीं आते,
क्यों? क्योंकि उनके पास कोई उनको संभालने वाला, कोई उनको डायरेक्शन देने वाला, कोई उनको मंजिल तक पहुंचाने वाला नहीं है। लिहाजा अगर कहीं पर कोई जगह आबाद है तो वो इस वजह से क्योंकि उनके पास हादियान और रहबर हैं। हम भी अगर नमाज और रोजा और हज और उम्रा और ज़कात और नेकियां कर रहे हैं तो किसके दम से? सैयदुल शुहदा के दम से। और जब हम इस बात का एतराफ़ करते हैं कि ये सैयदुल शुहदा के दम से है, तो हमें इस बात का भी एतराफ़ करना होगा कि अगर सैयदुल शुहदा का साथ जनाब अकीला बनी हाशिम के हमराह ना होता तो कभी भी ये मकसद अपने इतने अजीम नहज तक ना पहुंच सकता। जनाब अकीला बनी हाशिम ने खून सैयदुल शुहदा को रायगा होने से बचा दिया। इसीलिए किसी ने बहुत खूब बात कही है कि तरवीज दीन गर्चे बे कत्ल हुसैन शुद, तकमील आन बे मुए फरिश्तान ज़ैनब। बेशक जनाब सैयदुल शुहदा ने, इमाम हुसैन ने अपने खून से शजर इस्लाम को सैराब किया है, लेकिन उसकी तकमील बगैर जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के ना होती। मुजल्लला इस्मत सुहरा जो इत्तिसाल रूह है मकसद सैयद शुहदा के साथ रखती थी, उसी की बदौलत आज मेरे और आप तक, यानी मैं आसान अल्फाज में कहूँ कि जो हम नमाज पढ़ते हैं उस पर जितना हक इमाम हुसैन का है उतना ही हक जनाब ज़ैनब कुबरा का है, जितना हक साहिब इस्मत जन्नत के सरदार का है उतना ही हक जनाब ज़ैनब कुबरा आलिया सलाम अलैहा का है। और यही वजह है कि जनाब ज़ैनब ने हमें, मुझे और आपको सबसे पहली और बुनियादी चीज अपनी इस शराकत के जरिए क्या सिखाई है, जो हम कहें कि 1400 साल पहले की बात नहीं, आज भी बेअईन ही उसी तरह इम्प्लीमेंट होती है। वो ये कि इमाम वक्त, इमाम ज़माना, इमाम असर की नुसरत किस तरह की जाती है। आप उनसे सिर्फ बतौर भाई मोहब्बत करती थी, आपकी जो शराकत थी वो इसलिए थी क्योंकि मेरा भाई जा रहा है और मैं भाई के बगैर नहीं रह सकती और मैंने उसके हमराह रहना है। अगर ऐसा होता तो आप यकीनी तौर पर अपने भाई के इंतकाल के बाद वतन जाने पर इसरार करती। आप कहती अब हम वतन जाते हैं, या आप अपनी हिम्मत खो देती, या आप माबादे करबला कभी भी सैयद शुहदा के जसद को उठाकर ये ना कहती अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्ना क़लील हादल क़ुरबान, कि परवरदिगार मेरी इस कुर्बानी को कबूल कर। जनाब ज़ैनब कुबरा ने ये पूरा कारनामा, ये पूरा सफर जो तय किया, ये हुसैन की मोहब्बत में अल्लाह तक पहुंचने के लिए किया है। यही वजह है कि दिलो जान से आपको जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत थी, इश्क था, लेकिन जब वही हुसैन खुदा के हुजूर पेश किया है तो फरमाया है कि इसको कबूल कर ले। यानी क्या कि सब कुछ अल्लाह पर कुर्बान है, सब कुछ इस्लाम पर कुर्बान है, हुसैन भी कुर्बान है। इस बात पर मैं और आप जितना गौर करें ना, इसमें उतनी गहराई मिलती है। जो ताल्लुक सैयद शुहदा और जनाब ज़ैनब कुबरा का तौहीद को लेकर, इस्लाम की बका को लेकर है, कि तारीख गवाह है जनाब जाफर तैयार की जानिब से जब पैगाम अक़्द जनाब अब्दुल्ला के लिए जनाब ज़ैनब कुबरा की जानिब आपने भेजा है, तो जनाब ज़ैनब कुबरा ने इकरार किया, लेकिन अमीर अल मोमिनीन से क्या कहा कि ए बाबा, मैं ये अक़्द करती हूँ, लेकिन मेरी दो शराइत हैं। पहली शर्त यह है कि मैं दिन और रात में किसी भी वक्त अपने भाई हुसैन के चेहरे की ज़ियारत कर सकूं। दूसरी मेरे लिए एक शर्त यह है कि जब भी मेरा भाई सफर पर जाए तो मैं उनके हमराह जाने की इजाजत चाहती हूँ। मोहब्बत का आलम यह है कि अपनी निकाह की शराइत में दो ही शराइत रखी हैं, दोनों का महवर और मरकज सैयद शुहदा की जात है। इस हद तक मोहब्बत करती हैं, लेकिन जब बात इस्लाम की आती है, अल्लाह की आती है, तो जनाब ज़ैनब कुबरा उस हुसैन को कलील कह के खुदा के सामने रखती हैं, कलील कह के खुदा के सामने रखती हैं।
یہ معرکہ بتاتا ہے، آپ کا یہ ایک جملہ بتاتا ہے کہ یہ آپ کی محبت جو تھی وہ امام عصر، اپنے زمانے، اپنے دور کی حجت کے لیے تھی. اور آج جب ہم اس زمانے میں 2020 میں جی رہے ہیں تو ہمارا محور و مرکز کیا ہو، ہمارے لیے منبع کیا ہو، ہماری پسند ناپسند کیا ہو، ہماری پریورٹیز، ہماری ترجیحات کیا ہوں؟ امام عصر جناب زینب کبریٰ نے جینا مرنا، اولاد، سفر، حضر، دیس، وطن، سب کچھ حسین ابن علی اور ان کے شعار کو جو میں نے کل آپ کے سامنے ذکر کیے تھے، جو ان کے سلوگنز تھے، جو ان کے مقاصد تھے، اس کو قرار دیا. ہمارے لیے بھی ایسا ہے، ہمارے لیے بھی وہی مقام ہے، کچھ بھی نہیں بدلا. صرف ایک چیز مختلف ہے، وہ تیسرے امام تھے، یہ 12ویں امام ہے. ان کا نام حسین تھا، ان کا نام مہدی ہے. وہ 1400 سال پہلے تھے، یہ 2020 کی بات ہو رہی ہے. ورنہ کردار، مقصد، ہویت، حیثیت اور سب سے بڑھ کر روح جو ہے وہ ایک ہی ہے. جو کربلا سے آغاز ہوئی تھی یہاں پر بعینی اسی طرح سے پہنچ رہی ہے اور اس میں کوئی فرق نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ جب امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ظہور فرمائیں گے تو آپ جانتے ہیں آپ بیعت کے لیے امام زمانہ جب اپنا ہاتھ بڑھائیں گے تو بیعت کے لیے اس سے پہلے کہ زمین پر آپ کے موجود 313 اصحاب آپ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھیں، آسمان سے ملائکہ کا 40,000 ملائکہ کا ایک لشکر زمین پر آئے گا اور اللہ سے کہے گا اے پروردگار، جس وقت خون ناحق سید الشہداء بہایا گیا تھا اس وقت ہم نے تجھ سے التجا کی تھی کہ ہمیں اذن دے ہم حسین کے خون کا انتقام لیں. تو اس وقت تیری جانب حکم یہ آیا تھا کہ ہم ایک منتقم خون حسین کو بھیجیں گے، جب وہ آئے گا زمین کو عدل و انصاف سے بھرنے کے لیے تم ان کے ساتھ قیام کرنا. ہم زمانہ قتل حسین سے، روز عاشورہ سے آج کے دن تک اس لمحے کا انتظار کر رہے ہیں. ہمارے لیے سزاوار ہے، ہم ملائکہ کے لیے سزاوار ہے کہ ہم سب سے پہلے دستے امام مہدی پر بیعت لیں. کربلا الگ نہیں ہے، امام زمانہ کا ظہور جدا بات نہیں ہے، دونوں بعینی ہی ایک ہی چیزیں ہیں. اس کی معرفت انسانوں سے زیادہ فرشتے رکھتے ہیں اور وہ فرشتے آج تک انتظار امام زمانہ میں موجود ہیں. لہٰذا ہم اگر اپنے وقت کے امام کی اطاعت میں ہوں گے تو یقینی سی بات ہے کہ پھر ہم لوگ سیرت زینبی پر چل رہے ہوں گے، پھر ہم اس کے نمائندے بن رہے ہوں گے، پھر ہمارے اندر وہی خصلتیں آئیں گی جو جناب زینب کبریٰ کی تھی. اور پھر اس میں ہم کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے آج ہمارے سامنے باطل مختلف شکلوں میں ہے. آج باطل یزید بن کر نہیں آتا، آج باطل ہمارے سامنے فرعون بن کر نہیں آتا. آج ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں بھی کوئی عبید اللہ ابن زیاد ملے تو ہم اس کے سامنے جا کر اس طرح سے بات کریں گے. آج ہمیں بھی کوئی عمر ابن سعد آ کر ہمارے سامنے کوئی بات کرے گا تو ہم اس کے سامنے کوئی بات کریں گے. آج کوئی شمر ہماری جانب گولی چلائے گا تو ہم اس کا جواب کسی طریقے سے دیں گے. ہمارے دور میں آج جب ہم جی رہے ہیں، شمر کون ہے؟ یزید کون ہے؟ عمر ابن سعد کہاں ہے؟ عبید اللہ ابن زیاد کہاں ہے؟ ہمارے نفس کی شکل میں. وہ فرعون ہمارے اندر ہماری نفسانی خواہشات کی شکل میں ہمارے ذات کے اندر چھپا ہوا ہے، وہ کہیں باہر نظر نہیں آئے گا. ہمیں سب سے پہلے اپنے وجود کو فتح کرنا ہوگا، اپنے نفس کو فتح کرنا ہوگا، اپنی ترجیحات کو ویسا بنانا ہوگا کہ جیسی ہماری نظریہ کے مطابق ہے. جو ہم سوچتے ہیں، ہم سوچتے کچھ ہے کرتے کچھ ہے نا. ہم اسلام پر ہیں، مسلمان تو نہیں ہے. ہمیں اسلام اور مسلمان بننا ہوگا. ہم ایمان اور مؤمن کے درمیان ڈگمگاتے رہتے ہیں، ہمیں ایمان اور مؤمن بن کر دکھانا ہوگا. لہٰذا وہ فرعون یا وہ نمرود یا وہ شمر یا وہ عمر ابن سعد، عبید اللہ ابن زیاد، میرا اور آپ کا نفس ہمارے اپنے اندر کا یہ وحشی جانور ہے جو بار بار ہماری ترجیحات کو بدل دیتا ہے. اگر ہم اس سے پتہ کرنا چاہیں تو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ دیکھیے جناب زینب کبریٰ کا جو پہلا محاذ مابعد کربلا تھا وہ تھا عبید اللہ ابن زیاد کا دربار. روایت ہے
کہ جب آپ عبید اللہ ابن زیاد کے دربار میں گئی ہیں تو عبید اللہ جس کے بارے میں اگر یہ کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ عبید اللہ کا جو شجرہ ہے جسے آپ کے حسب نسب ہے وہ نامکمل ہے. یعنی یہ پتا ہے کہ وہ ابن زیاد کا بیٹا ہے، لیکن جو زیاد ہے وہ کس کا بیٹا ہے یہ کسی کو بھی نہیں. جس کی قباحت اس نہج پر ہے، تصور کیجئے وہ کوفے کا والی بنا بیٹھا ہے اور اس کے دربار میں جناب زینب کبریٰ کو لایا جاتا ہے، اور یہ جو قبیح ہے، جو لعین ہے، جو نجاست ہے، سراپا نجاست ہے، یہ غرور اور تکبر میں ہے، اور یہ اپنی طاقت کے نشے میں مست ہے. کیونکہ اس کو جس مقصد کے ساتھ یزید ابن معاویہ ابن ابی سفیان نے بھیجا تھا یہ اپنے مقصد میں پورا ہو گیا تھا، اور یہ اس وقت اپنے لیے بہت بڑا معرکہ اس بات کو سمجھتا تھا کہ اس نے امام حسین کا خون بہانے کی وہ جسارت کی ہے جو اگر کسی عیسائی کو بھی بھیجا جاتا تو وہ نہ کر سکتا. لہٰذا جب جناب زینب کبریٰ پاک طاہرہ طیبہ خاتون کو اس کے سامنے، اس لعین کے سامنے لایا گیا تو دیکھیے بی بی کا محاذ جو تھا، بی بی کی جنگ جو تھی وہ کتنی دشوار تھی. میں یہاں رک کر ایک بات ضرور کہوں گی کہ جو جنگ سید الشہداء نے لڑی تھی آپ کے ساتھ 72 اصحاب تھے، لیکن جناب زینب کے ساتھ رسن بستہ خواتین تھیں. جناب سید الشہداء کا جو محاذ تھا وہ سرزمین کربلا کا میدان تھا، لیکن جناب زینب کبریٰ کا جو محاذ یا میدان تھا وہ کبھی کوفہ تھا، کبھی بازار تھا، کبھی دربار تھا، کبھی شام تھا. اور جو جناب سید الشہداء کے اوپر ستم کیے گئے وہ زخم بدن تھے، لیکن جناب زینب کبریٰ پر جو ستم کیے گئے، جو مظالم ڈھائے گئے وہ زخم جگر تھے. سب جانتے ہیں بدن کا جسم پھر مندمل ہو جاتا ہے، صحیح ہو جاتا ہے، لیکن جو زخم جگر کا ہوتا ہے وہ مندمل نہیں ہوتا، وہ ٹھیک نہیں ہوتا، اس کو بہت وقت چاہیے ہوتا ہے. اسی لیے زینب کبریٰ زخم جگر لے کر جب مدینے واپس پلٹی ہیں تو آپ ایک ضعیفہ ہو چکی تھی، آپ کے سر کے بال سفید اور آپ کی کمر خمیدہ ہو چکی تھی. اور وہ زخم جگر جو آپ کو دیا وہ کس نے دیا؟ میں نے آپ کو بتایا عبید اللہ ابن زیاد کس بیک گراؤنڈ سے تھا. جب جناب زینب کبریٰ عبید اللہ ابن زیاد کے دربار میں آئی ہیں تو اس نے بی بی کا مذاق تمسخر اڑایا اور کہنے لگا الحمدللہ الذی فضحکم وقتل رجالکم واکذب احدوثکم. کہنے لگا کہ حمد ہے اس خدا کی جس نے نعوذ باللہ تم لوگوں کو رسوا کیا، تمہارے مردوں کو ذلیل اور خوار کیا اور تمہاری جھوٹی باتوں کو افشا کر دیا، ظاہر کر دیا. جب بی بی نے یہ سنا کہ یہ ہمارے قتل پر، اہل بیت کے قتل پر اس طرح سے نازاں ہے، دیکھیے کیا زمانہ اسلام کے اوپر آیا تھا کہ جنت کے سردار کو قتل کر کے الحمدللہ کہہ رہے. وہ علامہ اقبال کا بہت خوبصورت شعر ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی، اولاد بھی، جاگیر بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ. شمشیر کیا ہے؟ نعرہ تکبیر بھی فتنہ. تو اس نے جو الحمدللہ کا، یہ فتنہ تھا، یہ فساد تھا، یہ فسق و فجور تھا، یہ منافقت تھی، یہ ضلالت و گمراہی تھی. جس طرح وہ مسجد جو بدنیتی اور منافقت کی بنیاد پر بنائی گئی تو نبی خدا نے کیا فرمایا؟ یہ مسجد ضرار ہے، یہ اللہ کا گھر نہیں ہے، یہ عبادت کے لیے نہیں بنایا گیا، بلکہ یہ اپنے منافقت کو بطور سپر، اپنی منافقت کو چھپانے کے لیے ایک ڈھال بنائی گئی ہے. اس مسجد ضرار کو گرا دو. لہٰذا انہوں نے جو عبید اللہ ابن زیاد نے الحمدللہ کہا، یہ الحمدللہ اللہ کی ہم نہیں تھی، نواسۂ رسول کو مار کے، قتل کر کے، ان کے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین کر کے رسول زادی کے سامنے اللہ کی حمد کرتا ہے کہ تمہارے مرد مارے گئے. آپ سوچ سکتے، تصور کر سکتے ہیں کہ جناب زینب کبریٰ کے لیے یہ زخم جگر کتنا گہرا تھا، کتنا دشوار تھا کہ ایک لئیم ابن لئیم، نجاست ابن نجاست آپ کے سامنے اس طرح سے بات کرے. لیکن
हमारी जाने कुर्बान उस अकीला बनी हाशिम पर, उस मुजल्लला खातून पर, उस साहिब जलालत, साहिब इस्मत सुगरा की हामिल उस बीबी पर कि आपने यक दफा जवाब दिया। आपने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अकरमना बिनबीय्यिही मुहम्मद व तहरना मिनर रिज्स तत्हीरा इन्नमा यफ्तदिहुल फासिक वल किज़्बिल फाजिर व हुवा गैरुना अल्हम्दुलिल्लाह। फरमाया कि तू हम्द करता है, तू अल्लाह की तारीफ करता है, अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें मोहम्मद के ज़रिए से तकरीम दी है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से तकरीम दी है। व तहरना मिनर रिज्स तत्हीरा, और उसने हमें हर तरह के रिज्स, हर तरह की पलीदी, हर तरह की नजासत से पाक और साफ तय्यब व ताहिर कर दिया है। और फिर उसने तेरे रिज्स, तेरी नापाकी, तेरी नजासत को जाहिर और आश्कार कर दिया। बेशक तेरा जो झूठ है वो फाजिर है, फसाद बपा करने वाला है, और जो झूठ बोल रहा है वो हमारे गैर में से, हम में से नहीं है। जो फिस्क व फजूर कर रहा है वो हमारे गैर में से है। बीबी क्या बताना चाहती हैं कि जो भी कभी भी फितने का बाइस होगा वो हमारा हिस्सा हो ही नहीं सकता, वो हमारे सिवा है। जो भी फिस्क व फजूर करेगा वो चाहे कितना ही अपने आप को अल्हम्दुलिल्लाह के हिसार में लेकर आए, हम उसे कबूल नहीं करते। वो हमसे अलग है, लैसा मिन्ना, वो हम में से नहीं है, वो हमसे दूर है। हैहात हैहात मिन नज़िल्ला, जिल्लत और रुसवाई हमसे बईद है। और ये जज्बा जो बीबी के अंदर आया कि आपने रसूल की ज़ुर्रियत में होने को अपने लिए तकरीम और अपनी पाकी और अपनी तहारत का तस्करा किया, ये कहाँ से बीबी के अंदर आया? बीबी का बचपन हम देखते हैं कि जब अमीर अल मोमिनीन जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा को अपनी आगोश में बिठाकर फरमाते हैं कूली वाहिद अल्लाहु वाहिद, कहिए है मेरी बेटी एक, अल्लाह एक। और फिर उसके बाद बीबी उसे दोहराती हैं अपने बाबा के पीछे पीछे और फरमाती हैं वाहिद अल्लाहु वाहिद। फिर उसके बाद मौला फरमाते हैं कूल इत्नैन, कहिए दो। जैसे ही मौला ने फरमाया दो तो जनाबे ज़ैनब कुबरा फरमाती हैं या अबता इन्नल्लाहु वाहिद ला इलाहा इल्लल्लाह वाहिद अल्लाहु वाहिद, बेशक अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, एक और बस एक खुदा। जिसने तौहीद का ऐसा दर्स ले रखा है, इसीलिए कहते हैं बचपने का आलम था, नया नया कलाम करना सीखा था। तो जनाब अमीर अल मोमिनीन ने वाहिद अल्लाहु वाहिद जब बीबी की जबान से सुना कि वो दो कहने से इनकार कर रही हैं, तो आपने क्या फरमाया? फरमाया बेशक अल्लाह के नबी ने इनका, मेरी बेटी का नाम बिल्कुल दुरुस्त रखा था, ये ज़ैनब है, ये बाप की जीनत है। कहना क्या चाह रही हूँ कि जब तौहीद वजूद में रासिख हो जाए, जब तौहीद वजूद का हिस्सा बन जाए, तो बातिल